अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टीचर्स ट्रेनिंग फॉर्म की जानिब से खुश आमदीद। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सूरह फातिहा की तफसीर पर बातचीत करेंगे। ये तफसीर बहुत ही मुख्तसर होगी और फूट ऑफ थॉट देगी आपको मुख्तलिफ एंगल से सूरह फातिहा को देखने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए दो जहानों का रब है। अब जहान अगर हम देखें तो दे आर नंबर ऑफ वर्ड्स। फॉर एग्जाम्पल एक इंसान की लाइफ को देख लें तो माँ के पेट के अंदर उसका पैदा होना और एक बीज का बनना, उसकी पूरा एक लाइफ साइकिल है। और किस तरीके से अल्लाह ताला एक इंसान का रब बन के उसकी परवरिश करता है। और उसमें मदर जो है वो बेसिकली चैनल है, एक फैसिलिटेटर है। मेन प्रोवाइडर, मेन क्रिएटर अल्लाह ही है। उसके बाद इंसान को फिर अल्लाह ताला जमीन पर ले आता है। और जब वो एक बच्चे की शक्ल में जब बाहर आता है दुनिया के सामने में, उसकी भी एक स्टेजेस हैं डेवलपमेंट की। वो एक अरूज को पहुंचता है और फिर अपने जवाल भी देखता है। और उसके बाद एक और स्टेज आती है कि जहाँ पे वो जमीन के अंदर चला जाता है। याद रखें, माँ के पेट के अंदर अल्लाह जिस्म और रूह का मिलाप करता है और कब्र में ये मिलाप खत्म हो जाता है। और वो इंसान जो है फिर अपनी एक नई जिंदगी की तरफ जाता है जो इंसान ने भी देखी नहीं। बहरहाल हमें हमारा मजहब जो है वो हमें इसके ऊपर काफी रहनुमाई करता है। तो कितने ही जहान हमारे सामने हैं और इंसान के तीन जहान तो हम खुद देखते हैं। बच्चे की पैदाइश, दुनिया में माँ के पेट में बच्चे का पैदा होना, फिर दुनिया पे उसका आना और उसके बाद उसकी मौत। और उसके बाद जो असल जिंदगी वो अभी हमने नहीं देखी। अल्लाह ताला हमारे लिए इसमें आसानियां करे, रहमत और बरकत का मामला करे। अच्छा, सिर्फ दुनिया ये नहीं है। दुनिया तो आप ओशन की दुनिया अलग है, जमीन की दुनिया अलग है, फिजा की दुनिया अलग है। फिर आप देखें कि ह्यूमंस का साइकिल और है, जानवरों का साइकिल हो रहा है, पौधों का साइकिल हो रहा है। तो जहां बहुत ज्यादा है, ठीक है। और अल्लाह उन तमाम जहानों का रब है। अब देखिए, कायनात लामहदूद है और कायनात को तो हम देखें तो वो खत्म होने की नहीं आती। और अल्लाह ने ऐसी भी जरसूमे पैदा किए हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म पैदा किए जो इंसानी आंख से नजर ही नहीं आते। और इंसान खुद भी तो देखें, एक पूरी दुनिया है। हर इंसान अपने अंदर एक पूरी दुनिया लेके बैठा हुआ है, उसकी यूनिकनेस, उसकी क्रिएटिविटी। तो अल्लाह की कितनी हमद है कि उसने इतनी वैरायटी ऑफ कायनात आलमीन पैदा किए हैं। अर्रहमान रहीम, अल्लाह ताला ने इंसान को सिर्फ पैदा नहीं किया, उसकी स्पिरिचुअल रीड के लिए, उसके लिए मजहब को बनाया। फिर उसकी इमोशनल फिजिकल नीड्स के लिए उसकी फैमिली को क्रिएट किया अल्लाह ने। तो इंसान को खाली छोड़ नहीं दिया। फिर जहां अल्लाह ने इंसान को पैदा किया, उस जमीन की हिफाजत के लिए भी अल्लाह ने बहुत खूबसूरत मैकेनिज्म बनाए, जिसको अभी हम साइंस रिसर्च कर रही है और ढूंढ रही है। और सिर्फ ये जमीन से बाहर प्रोटेक्टिव लेयर नहीं है, जमीन के अंदर भी इंसान की प्रोटेक्शन के लिए बहुत सारे मैकेनिज्म काम कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला रहमान भी है और रहीम भी है। अल्लाह ताला मालिक यौमिद्दीन भी है। अल्लाह ताला ने हमें कुरान पाक की शक्ल में कानून की किताब दे दी, जिसमें प्रेडिक्शंस भी हैं, जजा और सजा का अमल भी है। और आखिरी दिन जब इंसान अपने आमाल लेके अल्लाह के सामने हाजिर होगा तो उसकी जजमेंट भी अल्लाह ने सिर्फ अपने हाथ में रखी है, ताकि किसी के साथ कोई नाइंसाफी ना हो। किसी नबी, किसी फरिश्ते को या किसी बादशाह को ये इख्तियार नहीं दिया। अल्लाह ताला हर इंसान की अकाउंटेबिलिटी खुद करेगा। दिस शोज के इंसान की इंपॉर्टेंस अल्लाह की नजर में क्या है। या का ना अबुदू, सिर्फ उसी की हम इबादत कर रहे हैं। देखिए, इबादत का एक तो मायने हमारे यहाँ नमाज, रोजा, हज, ज़कात दिया जाता है। एक इबादत है जो हनी भी करती है, यानी उसको जो टास्क असाइन कर दिया वो उस पर अमल करती है। इसी तरीके से हम जानते हैं कि अगर ट्रैफिक सिग्नल्स को फॉलो ना किया जाए तो ट्रैफिक का निजाम धर्म भरम हो जाता है। यानी ओबीडियंस टू लॉज, रूल्स, रेगुलेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अल्लाह ने इस्लाम तो भेजा है सलामती के लिए, ठीक है, नाम के लिहाज से भी सलामती ही है। और
اگر ہم پوری دنیا میں دیکھیں تو ہمیں نظر آئے گا سب سے زیادہ جو آپ کو کیوس اینڈ کنفیوژن ملے گی وہ مسلمان ممالک کے اندر ملے گی. تو کیا یہ سوچنے کا وقت نہیں ہے کہ کہیں ہماری عبادت کے طریقہ کار میں تو کوئی ایشو نہیں ہے؟ کہیں ہم جن چیزوں کے اوپر عمل کر رہے ہیں کیا اس کی اسپرٹ ہمیں معلوم ہے؟ اور کیا ہم باقی اللہ کی عبادت کر رہے ہیں؟ تو یہ ایک کوشچن ہے جب بھی ہم نماز پڑھیں ایاک نعبد کہ ہم جب عہد و پیمان کرتے ہیں کہ ہم اس کی عبادت کرتے ہیں تو کیا واقعی وہ کر رہے ہیں؟ اور اگر کر رہے ہیں تو پھر ہمیں اس کا رزلٹ کیوں نہیں مل رہا؟ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اور صرف ہم اسی سے مدد مانگتے ہیں. دیکھیں مدد انسان تو ذرائع ہیں، اصل مدد اللہ سبحانہ و تعالیٰ. دیکھیں کتنی خوبصورت کتنی بڑی کائنات اس نے انسان کے لیے تخلیق کی. تو اگر مدد مانگنی ہے تو انسان کو اللہ ہی سے مانگنی چاہیے. اہدنا الصراط المستقیم انسان کو ہر قدم پر چاہے بچوں کا رشتہ ہو، جاب ہو، کھانے کا مسئلہ ہو، کوئی بھی چیز ہو، ایڈوائس، ہیلپ، سپورٹ، ٹپس، اسسٹنس، گائیڈنس چاہیے. اور انسان ہمیشہ سیدھا راستہ ڈھونڈتا ہے، آسان راستہ ڈھونڈتا ہے جس میں اس کے لیے مشکلات نہ ہو. اور جب بھی زندگی میں کوئی بھی ہمارے سامنے پزل آئے تو ہمارے پاس تین راستے ہوتے ہیں: سیدھا راستہ، ایک بالکل غلط راستہ، اور ایک وہ ہے جو انسان کو تھکا دیتا ہے لیکن منزل کی طرف لے کے تو جاتا ہے لیکن پہنچاتا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہاں ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. کون سا راستہ؟ جس پر تو نے انعام کیا. ایک ہوتی ہے پوزیشن. پوزیشن تو ہوتی ہے کہ آپ کے پاس ہر چیز بھی ہے لیکن آپ کا دل مطمئن نہیں. دوسری چیز ہوتی ہے سیٹسفیکشن. سیٹسفیکشن اصل میں زندگی کا مین لب لباب ہے. اور 30ویں پارے میں آتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا خوبصورت آیت دی ہے: یا ایتھا النفس المطمئنہ. اب اس بچے کو دیکھیں کتنے سکون سے میٹھی نیند سو رہا ہے. تو یہ ہے سیٹسفیکشن کا وہ لیول: یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے اطمینان والے نفس. تو اس طرح کا انعام انسان کو در حقیقت چاہیے ہوتا ہے جب بھی کوئی پزل اس کے سامنے آئے. غیر المغضوب علیہم، نہ کہ اس کے اوپر غضب ہو. قوم عاد، قوم ثمود، اور آج کل ہم اب مسلمانوں کی حالت دیکھیں تو اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے کس کس قسم کے عذابوں سے ہم گزر رہے ہیں. اور ان عذابوں کو دیکھ کے واقعی ہی انالائز کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا واقعی ایاک نعبد ہے اور کیا واقعی ایاک نستعین ہے اور ہے وَلَضَّالِّینَ. اور ہم اس میز میں جگسا پزل کے اندر ایسے پھنس گئے کہ ٹوٹلی کنفیوز ہو گئے. اسلام تو ہمارے لیے آسانیاں لے کر آیا تھا. تو دو چیزیں میں بات کروں گا. ہمارے یہاں تو شادی اور فوتگی وہ بھی ایک ایسی رسومات بن گئی ہیں جس کو ہم نے مذہب بنا لیا کہ زندگی اجیرن ہو گئی ہے. کسی کے ہاں فوتگی ہو جائے تو اس مردے کی مغفرت کی دعائیں کرنے کے بجائے گھر والے لوگوں کے لیے، اپنی ناک کے لیے، اپنی عزت کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے، جبکہ اسلام نے بہت آسانی رکھی ہے. اسی طرح ہمارے ہاں شادیوں کی رسم ہے، بہت ہی آسان رسم، لیکن ہم نے کتنا مشکل بنا دیا صرف اپنی ناک کے لیے. سورہ فاتحہ بیسیکلی ہر رکعت میں پڑھی جاتی ہے. مین مقصد یہی ہے کہ ہمیں کوئی بھی ایشو ہو تو ہم پہلے یہ سوچیں کہ کیا میں ایاک نعبد کر رہا ہوں، اور کیا میں ایاک نستعین کے لیے آیا ہوں، اور کیا میں اہدنا الصراط المستقیم مانگنا چاہتا ہوں. خواہش تو ہے انعامتا والی ہو، غیر مغضوب اور ضالین والی نہ ہو، لیکن ہمیں اپنے اعمال اور جو ہم جن حالات سے گزرے اس پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سورہ فاتحہ کی سمجھ عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں انعمت علیہم والی جو قوم ہوگی آخری اس دنیا میں بھی، کیونکہ ربنا آتینا فی الدنیا پہلے ہے، پھر وفی الآخرۃ حسنہ آخرت میں ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں دین و دنیا کی کامیابی عطا فرمائے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.